हाई स्टेप इंटरनेशनल, जिसका हेड ऑफिस लाहौर में वाक़या है और हर खास आवाम को अपने इदारे के प्लेटफॉर्म से जिंदगी बदलने के मौके फराहम कर रहा है। हाई स्टेप इंटरनेशनल एफिलिएट मार्केटिंग के जरिए कमाने के मुकम्मल मौके फराहम करने के साथ साथ मुकम्मल तरबियत, सपोर्ट और अपनी मसनूआत जिसमें हेल्थ केयर, ब्यूटी केयर, पर्सनल केयर की मियारी प्रोडक्ट्स की भी फराहमी शामिल है। और इसका मतलब ये हुआ कि सिर्फ एफिलिएट मार्केटिंग सीख कर आपको प्रोडक्ट्स तलाश करने की भी जरूरत नहीं, बल्कि हाई स्टेप इंटरनेशनल प्रोडक्ट्स भी फराहम करता है और इसके लिए एफिलिएट मार्केटिंग भी सिखाता है और मुकम्मल सपोर्ट भी फराहम करता है। और यही वजह है कि आप कहीं से भी बैठकर बआसानी हाई स्टेप इंटरनेशनल का हिस्सा बनकर काम कर सकते हैं और अपने ख्वाबों को पूरा कर सकते हैं। हाई स्टेप इंटरनेशनल 2012 से पाकिस्तान भर में बहुत ही कामयाबी के साथ एफिलिएट मार्केटिंग के जरिए अपनी हेल्थ और ब्यूटी की मियारी प्रोडक्ट्स पर काम कर रहा है, जिसकी वजह से लातादाद लोग अपने ख्वाबों को पूरा कर रहे हैं। अगर आप भी अपनी जिंदगी बदलना चाहते हैं, फिर आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखिए। हाई स्टेप इंटरनेशनल का वेबसाइट लिंक है highstepintl.com। अब यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि एफिलिएट मार्केटिंग की बहुत सी कंपनीज मौजूद हैं, फिर इनमें और हाई स्टेप इंटरनेशनल में क्या फर्क है। अब आप अपना दिल थाम कर बैठे हैं, क्योंकि ऐसा फर्क आपने आज तक नहीं सुना होगा। पहला फर्क, सोशल मीडिया जैसे कि टिकटॉक, फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब मार्केटिंग की मुकम्मल लाजमी तरबियत बिल्कुल मुफ्त, जबकि दूसरे इदारे सिखाने की फीस लेते हैं। दूसरा फर्क, एफिलिएट मार्केटिंग सीखने के बाद हाई स्टेप इंटरनेशनल अपनी ही तैयार करदा मयारी मसनूआत फराहम करता है। तीसरा फर्क, आपके हाई स्टेप इंटरनेशनल के डिस्ट्रीब्यूटर बनने के बाद हाई स्टेप आपको तन्हा नहीं छोड़ता। आप जाओ और काम करो, नहीं, बिल्कुल नहीं, बल्कि आपका टीम लीडर आपसे राब्ते में रहता है और आपकी मुसलसल मदद करके आपकी कामयाबी को मुमकिन बनाता है। चौथा फर्क, ये वाला फर्क आपकी दिल की धड़कन तेज कर देगा। जी हाँ, हाई स्टेप इंटरनेशनल में आप मुस्तकिल 2 तरीके से रोजाना के 3,000 से लेकर 50,000 से भी ज्यादा की आमदन हासिल कर सकते हैं। पांचवा फर्क, जी हाँ, पांचवा फर्क, और बात भी कमीशन की, और वो भी 5 तरह के आसान कमीशन, बाकी सब सिर्फ एक कमीशन देते हैं, जबकि हाई स्टेप इंटरनेशनल 5 तरह के आसान अंदाज के कमीशन देते हैं। अगर मुकम्मल तफसील समझना चाहते हैं, फिर ये वीडियो आखिर तक देखिए और ये 5 मिनट आपकी जिंदगी बदल देंगे। छठा फर्क, बहुत ही आसान सेल टारगेट्स पूरा करने पर हौसला अफजाई के लिए कीमती इनामात, जैसा कि ब्रांड न्यू फोन, ब्रांड न्यू मोटरसाइकिल, ब्रांड न्यू कार, उम्रा का टिकट और बहुत कुछ, जबकि दूसरी एफिलिएट कंपनीज किसी भी किस्म के इनामात नहीं देती। सातवां फर्क, सेल्स टारगेट्स पूरा करने पर अंदरूने मुल्क और बैरूने मुल्क सैरो तफरीह के मौके, और वो भी बिल्कुल मुफ्त। जी जनाब, हाई स्टेप इंटरनेशनल अपने एफिलिएट डिस्ट्रीब्यूटर्स की मेहनत को सराहने के लिए अपनी तरफ से मुफ्त तफरीह के मौके भी फराहम करता है। अब आप इन फर्क पर गौर करें और मजीद इस सिस्टम की तफसील समझने के लिए वीडियो देखें। हाई स्टेप इंटरनेशनल की एफिलिएट प्रोग्राम यानी डिस्ट्रीब्यूटर बनना बहुत आसान है, जिसके लिए शर्त इतनी है कि आप अपनी जिंदगी बदलना चाहते हो, इसके लिए सीखना भी चाहते हो। जहाँ मजबूत इरादा होगा, वहाँ ही मकासद की तकमील होती है। अब आपको ये बताऊंगा कि हाई स्टेप इंटरनेशनल की एफिलिएट प्रोग्राम के डिस्ट्रीब्यूटर बनते ही आपको क्या मिलेगा। नंबर 1, हाई स्टेप इंटरनेशनल एफिलिएट मार्केटिंग का डिस्ट्रीब्यूटर बनते ही आपको आपका रजिस्टर्ड डिस्ट्रीब्यूटर कोड मिलेगा, जिसके तहत आप पूरे पाकिस्तान में कहीं से भी बआसानी काम कर सकते हैं। नंबर 2, हाई स्टेप इंटरनेशनल का रजिस्टर्ड एफिलिएट डिस्ट्रीब्यूटर बनते ही हर एफिलिएट डिस्ट्रीब्यूटर को इसका पोर्टल, बीमा, लॉगिन और पासवर्ड मिलता है, जिसके जरिए डिस्ट्रीब्यूटर अपनी सेल इन पर कमीशन बआसानी देख सकता है, बल्कि इस रकम को बआसानी अपने पोर्टल से अपने बैंक अकाउंट, जैज कैश, इजी पैसा में ट्रांसफर भी कर सकता है। नंबर 3, हर तरह की नई और पुरानी ट्रेनिंग्स की रिकॉर्डिंग एफिलिएट डिस्ट्रीब्यूटर के पोर्टल में दस्तयाब होंगी, जिससे एफिलिएट डिस्ट्रीब्यूटर कहीं भी किसी भी जगह से ट्रेनिंग रिकॉर्डिंग्स बआसानी बार बार सुन सकता है। नंबर 4, हाई स्टेप इंटरनेशनल एफिलिएट मार्केटिंग का डिस्ट्रीब्यूटर बनते ही आप 5 तरह के सेल्स कमीशन के हकदार होंगे, जो आप अपनी फरोख्त से हासिल करेंगे। नंबर 5, हाई स्टेप इंटरनेशनल एफिलिएट मार्केटिंग का सबसे आसान और अछूता प्रोग्राम हाई स्टेप इंटरनेशनल एफिलिएट मार्केटिंग रेफरल प्रोग्राम कहलाता है। जी हाँ, रेफरल प्रोग्राम की भी आपको बाकायदा ऑनलाइन तरबियत फराहम की जाएगी, जिसमें आपके रेफरल की हर किस्म की सेल्स पर हर हाई स्टेप इंटरनेशनल की तरफ से आपको 3 तरह के मुस्तकिल कमीशन मिला करेंगे, जिसकी मुकम्मल तफसील
آپ اپنے پورٹل اکاؤنٹ کے ذریعے بآسانی دیکھ بھی سکتے ہیں۔ اب آپ کو یہ بتایا جائے گا کہ ہائی اسٹیپ انٹرنیشنل ایفیلیٹ مارکیٹنگ پروگرام کا آپ کیسے حصہ بن سکتے ہیں اور کیسے گھر بیٹھے پیسہ کما سکتے ہیں۔ ہائی اسٹیپ انٹرنیشنل ایفیلیٹ مارکیٹنگ ڈسٹریبیوٹر پروگرام میں زندگی میں صرف ایک دفعہ آپ کسی بھی 4 پیکج میں سے آپ ایک پیکج منتخب کر کے اس کا حصہ بن سکتے ہیں۔ سلور ڈسٹریبیوٹر، گولڈ ڈسٹریبیوٹر، پلاٹینیم ڈسٹریبیوٹر، ڈائمنڈ ڈسٹریبیوٹر۔ سلور ڈسٹریبیوٹر میں سب سے کم کمیشن اور بونس ملتے ہیں۔ گولڈ ڈسٹریبیوٹر میں سلور سے زیادہ کمیشن اور بونس ملتے ہیں۔ پلاٹینم ڈسٹریبیوٹر میں گولڈ سے زیادہ کمیشن اور بونس ملتے ہیں۔ ڈائمنڈ ڈسٹریبیوٹر میں سب سے زیادہ کمیشن اور بونس ملتے ہیں۔ آئیے اب ہم ہر ڈسٹریبیوٹر پیکج کے کمیشن کو سمجھتے ہیں۔ سلور ڈسٹریبیوٹر پروڈکٹس کی سیلز پر 15% کمیشن حاصل کرتا ہے۔ گولڈ ڈسٹریبیوٹر پروڈکٹس کی سیل پر 20% کمیشن حاصل کرتا ہے۔ پلاٹینیم ڈسٹریبیوٹر پروڈکٹ کی سیلز پر 25% کمیشن حاصل کرتا ہے۔ ڈائمنڈ ڈسٹریبیوٹر پروڈکٹ کی سیلز پر 30% کمیشن حاصل کرتا ہے۔ ابھی آپ کو پروڈکٹ سیل کے کمیشن بتائے ہیں، اب آپ کو ریفرل پروگرام سیلز کی کمیشن بتائیں گے۔ سلور ڈسٹریبیوٹر ریفرل پروگرام کی ریفرل سیل پر 0% کمیشن حاصل کرتا ہے۔ گولڈ ڈسٹریبیوٹر ریفرل پروگرام کی ریفرل سیل پر 10 سے 30% کمیشن حاصل کرتا ہے۔ پلاٹینم ڈسٹریبیوٹر ریفرل پروگرام کی ریفرل سیل پر 15 سے 40% کمیشن حاصل کرتا ہے۔ ڈائمنڈ ڈسٹریبیوٹر ریفرل پروگرام کی ریفرل سیل پر 25 سے 50% کمیشن حاصل کرتا ہے۔ ایفیلیٹ ڈسٹریبیوٹر ریفرل کا مطلب ہے کہ جو بھی نیا ڈسٹریبیوٹر آپ کے ریفرنس سے ہائی اسٹیپ انٹرنیشنل ایفیلیٹ ریفرل مارکیٹنگ ڈسٹریبیوٹر پروگرام کا حصہ بنے گا، اور اس نئے آنے والے ریفرل کے ذریعے بھی کوئی اگر نیا ریفرل پروگرام کا حصہ بنے گا، اس کی ایفیلیٹ ڈسٹریبیوشن پر بھی ہائی اسٹیپ انٹرنیشنل آپ کو الگ سے پہلی اور دوسری جنریشن کی ریفرل سیلز پر کمیشن الگ سے دے گا۔ اب ہم چوتھے اور سب سے بڑے بونس کا ذکر کریں گے، جو آپ کے ریفرل اور آپ کے ریفرلز کے ریفرل کے مستقل کام کرنے پر آپ کو الگ سے مستقل ملتا ہے۔ اس بونس کو ہائی اسٹیپ انٹرنیشنل آرگنائزیشنل بونس کہتا ہے۔ اس بونس کو سمجھانے کے لیے میں ڈائمنڈ ڈسٹریبیوٹر کی ہی مثال دوں گا۔ یہ بونس یونٹ سسٹم میں کام کرتا ہے۔ سلور ڈسٹریبیوٹر آدھا یونٹ، گولڈ ڈسٹریبیوٹر 1 یونٹ، پلاٹینم ڈسٹریبیوٹر 2 یونٹ، ڈائمنڈ ڈسٹریبیوٹر 4 یونٹ۔ اب فرض کریں کہ آپ خود ڈائمنڈ ہے اور ریفرل ڈسٹریبیوٹر بھی ڈائمنڈ ہے، اور آپ نے اور ہر نئے آنے والے ریفرل ڈسٹریبیوٹر نے پوری زندگی میں صرف 2 عدد ہی ریفرل ڈسٹریبیوٹر دینے ہیں۔ تو جب آپ نے 2 ریفر کیا اور وہ بھی ڈائمنڈ تھے تو آپ کا بونس بنا 1800۔ اب طریقہ کہ جو آ رہا ہے نیا آنے والا وہ اپنے حصے کے 2 دیتا جا رہا ہے، لیکن آپ کا کیا بونس بن رہا ہے میں اس کی تفصیل بتاتا ہوں۔ آپ آئے، آپ نے 2 دیے، آپ کے 1800 بنے، ان 2 نے اپنے حصے کے 2 دیے، یعنی 4 ڈسٹریبیوٹر مزید آئے تو آپ کا بونس مزید 3600 روپے بن گیا۔ ان 4 نے 2 دیے تو 8 ڈسٹریبیوٹر مزید میں آئے ریفرل پروگرام میں، تو آپ کا بونس 7200 بنا۔ 8 نے 2 مزید دیے تو 16، تو آپ کا بونس 14400 بنا۔ اور 16 نے 32 دیے، یعنی اپنے حصے کے 2 تو 28800 بنا، اور ان 32 نے اپنے حصے کے 2 دیے 64، تو آپ کا بونس 57600 روپے بنا۔ اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اس سسٹم میں کیسے ڈسٹریبیوٹر بن سکتے ہیں۔ سلور ڈسٹریبیوٹر اگر بننا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ایک بار آپ نے 8000 روپے صرف ایک دفعہ، اور اس رقم کے بدلے آپ کو پروڈکٹس ملیں گی اور آپ ڈسٹریبیوٹر کوڈ بھی آپ کو ملے گا، اور آپ سسٹم کا حصہ بن جائیں گے۔ اگر آپ گولڈ ڈسٹریبیوٹر بننا چاہتے ہیں تو 13000 روپے صرف ایک دفعہ، اور اس رقم کے بدلے آپ کو پروڈکٹس ملیں گی۔ پلاٹینم ڈسٹریبیوٹر کے لیے 23000 روپے صرف ایک دفعہ، اور اس رقم کے بدلے آپ کو کوڈ بھی ملے گا اور پروڈکٹس بھی ملیں گے۔ ڈائمنڈ ڈسٹریبیوٹر 43000 روپے صرف ایک دفعہ، اور اس رقم کے بدلے آپ کو کوڈ بھی ملے گا اور پروڈکٹس بھی ملیں گی۔ ہائی اسٹیپ انٹرنیشنل ڈسٹریبیوٹرز ایفیلیٹ مارکیٹنگ اور ریفرل مارکیٹنگ پلان کے تحت آپ 2 طریقے سے گھر بیٹھ کر کما سکتے ہیں۔ ایک تو نمبر 1 پروڈکٹ سیلز کی ایفیلیٹ مارکیٹنگ، اور نمبر 2 ریفرل مارکیٹنگ پروگرام۔ گھر بیٹھ کر روز کے ہزاروں روپے کما سکتے ہیں، اور اس کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ اس کی مکمل تربیت اور رہنمائی ہائی اسٹیپ انٹرنیشنل آن لائن بھی فراہم کرتا ہے،
और लाहौर हेड ऑफिस में भी तरबियत की सहूलत देता है। हाई स्टेप इंटरनेशनल एफिलिएट प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए हाई स्टेप इंटरनेशनल की वेबसाइट highstepintl.com पर न्यू डिस्ट्रीब्यूटर फॉर्म पुर करके और जिस डिस्ट्रीब्यूटर ने आपको ये सिस्टम मुतारिफ करवाया है इसका डिस्ट्रीब्यूटर कोड फॉर्म में तहरीर करके रकम बजरिया बैंक, इजी पैसा या जैज़ कैश के जरिए हाई स्टेप इंटरनेशनल को भेजकर स्क्रीनशॉट मुतारिफ करवाने वाले डिस्ट्रीब्यूटर को व्हाट्सएप कर दें। और अगर आप लाहौर हेड ऑफिस विजिट करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए पते पर किसी भी कारोबारी औकात में मुतारफ करवाने वाले डिस्ट्रीब्यूटर के मुकम्मल नाम और कोड को नोट करके तशरीफ ला सकते हैं। नोट कर लें कि हाई स्टेप इंटरनेशनल एफिलिएट प्रोग्राम और रेफरल प्रोग्राम में आप हाई स्टेप इंटरनेशनल के एक्टिव डिस्ट्रीब्यूटर के कोड के बगैर अपना इंदराज नहीं करवा सकते। फिर देर ना करें, आज ही अपनी ज़िंदगी बदलने और अपने ख्वाबों को पूरा करने की राह पर पहला कदम रख दें। हाई स्टेप इंटरनेशनल आपका मुंतज़िर।